अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं डायरेक्ट लाइन। मैं हूं जवेरिया ज़ैद। नाज़रीन, तालिबान के दौर में अफगानिस्तान का शदीद सिक्योरिटी बहरान, भारत में अक़लियत गैर महफूज, अमरीका की ईरान को दी जाने वाली खुली धमकियाँ और ख़ित्ते में ताकत के नए इत्तेहाद एक ख़तरनाक जोग्राफियाई हकीकत की निशानदेही कर रहे हैं। अफगानिस्तान आज जनूबी एशिया का सबसे गैर महफूज मुल्क बन चुका है, जहाँ न सिर्फ दाखिली बदअमनी है बल्कि बैरूनी क़ुव्वतें भी अपने मफादात के लिए इसे इस्तेमाल कर रही हैं। ऐसे में अफगान भारत गठजोड़ खित्ते के अमन के लिए खामोश मगर संगीन खतरा बनता जा रहा है, जो अदम इस्तेहकाम को मजीद हवा दे रहा है। भारत के अंदर मुसलमान अक़लियतें पहले ही अदम तहफ़्फ़ुज़, इम्तियाजी कवानीन और बढ़ते हुए इंतहा पसंद बयानिए का सामना कर रही हैं, तो दूसरी तरफ अमरीका, इसराइल और ईरान के दरमियान बढ़ती हुई तलखी आलमी अमन के लिए एक और ख़तरे की घंटी है, जिसके असरात जनूबी एशिया तक महसूस किए जा सकते हैं। इस तमाम इंतशार के बीच पाकिस्तान का उभरता हुआ आलमी इमेज एक मुख्तलिफ कहानी सुनाता है। सिफारती महाज पर मतवाज़न पॉलिसी, दहशतगर्दी के खिलाफ कुर्बानियाँ और इलाकाई अमन के लिए संजीदा कोशिशें आलमी सतह पर पजीराई हासिल कर रही हैं। पाकिस्तान आज एक जिम्मेदार रियासत के तौर पर उभरा है, जो तसादुम नहीं बल्कि इस्तेहकाम, मुकालमे और ताउन का रास्ता दिखा रहा है, और यही इस खित्ते की वाहिद उम्मीद है। प्रोग्राम के आगाज़ में हम इसी को ही डिस्कस करने वाले हैं। इसके साथ साथ हम बात करेंगे पाकिस्तान के मौशी खब की। तो कराची, जो कभी रोशनियों का शहर कहलाता था, नाज़रीन आज खुले मैन होल्स के बाइस मौत का शहर बनता जा रहा है। सड़कों पर चलते आम शहरी, मोटरसाइकिल सवार, हत्ता के बच्चे भी, मासूम बच्चे भी इस बेहिसी के निज़ाम की भेंट चढ़ रहे हैं। सिर्फ अदादो शुमार नहीं, 27 जिंदगियां इस सवाल पर ख़त्म हो चुकी हैं कि कराची का वाली वारिस आखिर है कौन। गटरों के गायब ढक्कन, टूटी सड़कें और खुले मैन होल्स दरअसल एक इज्तिमाई मुजरिमाना गफलत की अलामत बनते जा रहे हैं। कराची पाकिस्तान की मईशत की रीढ़ की हड्डी है, मगर इस शहर के बासी यतीमों की तरह छोड़ दिए गए हैं। अब सवाल ये नहीं है कि कराची का वाली वारिस कौन है, असल सवाल ये है, और ये किया जाएगा कि क्या कोई है भी या नहीं। इसी का जवाब जानने की कोशिश करेंगे और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बात करेंगे वतन अजीज़ की मजमूई सियासी सूरत हाल की। सियासत एक बार फिर मुज़ाकरात के नारों और इल्ज़ाम तराशी के शऊर में उलझी हुई नजर आती है। मुज़ाकरात की बात हो, लहजा तल्ख, सियासत हो तो इंतशार और हिकमत अमली हो तो इबहाम। ये है वो सियासत जिसने पीटीआई को सड़क और सोशल मीडिया तक महदूद कर दिया है। सवाल अब ये नहीं है कि मुज़ाकरात होंगे या नहीं होंगे, असल सवाल ये है कि क्या पीटीआई इंतशार की सियासत से निकलने को तैयार भी है या नहीं। जब तक अंदरूनी सफ़े दुरुस्त नहीं होती, बाहर की कोई मेज़ भी नतीजा नहीं दे सकती है। ये बात बिल्कुल वाज़ेह है। आज के डिस्कशन का आगाज़ करते हैं और पैनल का तारुफ आपसे करा देती हूँ। आज के डिस्कशन के लिए आईआर एक्सपर्ट डॉक्टर इरफान फ़ानी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। स्टूडियोज़ में नसीर वाक़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं और सीनियर एनालिस्ट नासिर बेग चुगताई साहब भी आज के डिस्कशन का हिस्सा होंगे। नासिर बेग चुगताई साहब, आगाज़ आपसे करना चाहूँगी। सबसे पहले सर, ग्लोबल पीस इंडेक्स की रिपोर्ट जिसमें होशरुबा इंकशाफात हुए हैं अफगानिस्तान के हवाले से, उसको हम डिस्कस करेंगे। एक दो पॉइंट्स मैं डिस्कस करना चाहूँगी और शेयर करना चाहूँगी। सबसे पहले ये, इस रिपोर्ट में कहा गया है कि अफगान तालिबान ने ज़ेरे इक़्तिदार अफगानिस्तान आलमी अमन अशारिये को 163 ममालिक में से 158वें नंबर पर ले आया है। गुज़िश्ता साल के मुकाबले में अमन की सूरत हाल में तनज़ुली रिकॉर्ड की गई है। जनूबी एशिया का गैर महफूज और कमज़ोर मुल्क बन चुका है और पूरे खित्ते की सलामती के लिए ख़तरा बन चुका है अफगानिस्तान। आपसे सर सवाल ये होगा कि इसकी वजूहात क्या हैं? इसकी वजूहात दरअसल बहुत डीप हैं, बहुत तवील अरसे पुरानी बात है कि जब जिहाद के नाम पर एक जंग शुरू की गई और अफ़गानिस्तान पर हमला किया गया और हम भी उस पर शामिल हो गए, हम भी दायरे शामिल हो गए। तो वहाँ से अगर शुरू करें आप, वहाँ से उठाएं सिरा, तो यहाँ तक पहुँचते हैं हम। उसके बाद अफ़गानिस्तान में कभी अमन कायम नहीं हो पाया। किसी भी मौके पर कभी किसी गवर्नमेंट आई, कभी किसी गवर्नमेंट आई, मुख्तलिफ़ हुकूमतें आती गईं। आखिरी वाला जो था वो जहाज़ में बैठ के भाग गया और आखिरी क़ुव्वत जो थी अमेरिका, वो जूते छोड़ के भाग गई अफ़गानिस्तान से। फिर अफ़गानिस्तान तालिबान के हवाले हो गया और सरप्राइजिंगली वो कहते हैं हमें तो पता ही नहीं था कि ये ऐसा होगा, हमें हुकूमत संभालना पड़ेगी। चले अब 3 साल हो गए हैं, पूरे 3 साल हो गए हैं, कुछ कर लेते। लेकिन करने की अगर कोशिश हो, ख्वाहिश हो, तो हो जाता है, ठीक है, वरना नहीं होता। इन्होंने ख्वाहिश का भी इजहार नहीं किया। पहले तो बताऊंगा कि अंदरून मुल्क
انہوں نے انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی، انہوں نے عورتوں کی تعلیم پہ پابندی لگائی، بالکل انہوں نے عورتوں کے علاج معالجے پہ پابندی لگائی، بچیوں کا گھروں سے نکلنا ممنوع قرار دے دیا گیا، انہوں نے معیشت کو امداد پر منحصر کر دیا۔ اب آپ ڈرائی فروٹ بیچتے رہیں، آپ اپنا تھوڑا کوئلہ بیچتے رہیں، لیکن چاول، آٹا، گھی، یہ سب آپ کو باہر سے منگوانا پڑے گا۔ تو اس نے اسمگلنگ کو جنم دیا، اسمگلنگ نے وائلنس کو جنم دیا، وائلنس بارڈر پہ ہوا، وائلنس ود ان افغانستان ہوا، وہ ایرپٹ کر کے ہمارے پاس آیا۔ اور ہمارا خیال یہ تھا کہ یہ آ گئے تو ہمارے تو ایک پرائم منسٹر صاحب کہہ گئے تھے کہ یہ آ گئے، انہوں نے تو سب زنجیریں توڑ دی ہیں، بس اب واہ واہ ہے۔ لیکن وہ واہ واہ نہیں ہو پائی، انہوں نے ہم پہ حملہ کر دیا۔ انہوں نے ہم پہ جو حملہ کیا تو ہم ششدر رہ گئے یقینی طور پر صحیح کہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ۔ اور جب میں نے بات مختصر کر دی، حملہ جب ہو گیا تو پھر ہمیں جواب دینا پڑا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ افغانستان ہندوستان کے ساتھ مل گیا ہے، ہندوستان کے مشیر وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، آتے جاتے رہتے ہیں، ان کے وزیر تجارت تک وہاں گئے ہیں تجارتی کاروبار کے لیے۔ پاکستان نے ان کے جو ٹرانزٹ ٹریڈ تھی وہ بند کر دی تھی، تو یہ بھاگے پھر گئے، انہوں نے راستے بتائے، وہ راستے ناقابل عمل تھے۔ پھر کوئی اچھا دوست بیچ میں آیا اور اس نے پاکستان سے کہا کہ کچھ راستے کھول دو، صحیح تو خیر وہ راستے کھل گئے، ضروری تھا وہ۔ لیکن الٹیمیٹلی مجھے پتہ ہے کہ سعودی عرب میں بات چیت چل رہی ہے، سعودی عرب نے ایک فارمولہ دیا ہوا ہے ان کو بھی، افغانوں کو بھی، کہ آپ کو کہاں تک رکنا ہے، کون سی پارٹیوں کو منع کرنا ہے، کن لوگوں کو پابند کرنا ہے اور اس پابندی پہ عمل کرنا ہے، یہ سب ہے۔ تو انہوں نے کچھ اضافے کر کے اس کو واپس کیا ہے سعودی عرب کو، انہوں نے کچھ کہا ہوگا، آئی ڈونٹ نو کہ وہ کہاں تک بات پہنچی۔ لیکن امن اس وقت قائم ہوگا کہ جب یہ امن چاہیے، صحیح یہ حملہ کریں گے تو پاکستان جواب دے گا، اور پاکستان اندر تک جا کے جواب دے گا۔ دیکھیں پاکستان نے پچھلی جو جھڑپیں ہوئی تھیں اس پہ کابل پر قندھار پہ اٹیک کیا تھا، اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ ہم مارنے آ رہے ہیں آپ کو، کچھ علامتوں پہ اٹیک کیا تھا، جو ایک حکومت کی علامت تھی اور ایک مذہبی جو قیادت ہے اس کی علامت تھی کہ ہم یہاں تک پہنچ سکتے ہیں۔ ٹھیک، پھر 9 میل 10 میل 12 میل اندر تک جا کر کیمپوں کو تباہ کیا تھا۔ تو یہ تو ہم کر سکتے ہیں بڑے آرام سے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، بھارت بیچ میں نہیں آئے گا۔ صحیح، لیکن امن میرا خیال ہے قائم ہونا چاہیے، اور امن کے لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ جب تک یہ خود نہیں چاہیں گے، ان کی خواہش نہیں ہوگی، امن نہیں آ خود نہیں چاہیں گے۔ ٹھیک ہے، ہم واقع صاحب کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں۔ واقع یعنی اگر ہم سم اپ کریں تو جو افغانستان کی موجودہ صورتحال ہے، کیا آپ بھی اس کے ذمہ دار جو عبوری حکومت ہے، طالبان رجیم ہے، آپ اس کو ٹھہراتے ہیں؟ سیکنڈ کرتے ہیں آپ چغتائی صاحب کی بات پہ؟ میرا خیال ہے کہ اس وقت افغانستان میں جتنا غیر قانونی اسلحہ موجود ہے، میں آپ کو افغانستان کی انٹرنل سسٹم کا بتانے لگا ہوں کہ وہاں پہ لوگوں کے پاس جو غیر قانونی اسلحہ اور جدید اسلحہ، لائسنس کا تو وہاں تصور ہی کوئی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، گھر گھر میں اسلحے کے انبار لگے ہوئے ہیں، اور وہ سارا جدید اسلحہ کہاں سے آ رہا ہے؟ آپ خود سوچیں کہ افغانستان کی سرحدیں کہاں سے کس سے ملتی ہیں؟ بھئی پاکستان سے تو وہ اسلحہ نہیں جا سکتا، یہ تو بات بالکل کلیئر ہے۔ یہ سارے کا سارا اسلحہ بھارت جو ہے وہ افغانستان میں بھیج رہا ہے۔ اس کے اس سے 2 مقاصد حل ہو رہے ہیں۔ ایک تو انٹرنیشنل لیول پہ بین الاقوامی طور پر افغانستان بدنام ہو رہا ہے، اور پاکستان کے ساتھ اس کے سینگ پھنسائے جا رہے ہیں، اور کوشش ہو رہی ہے کہ کسی بھی طرح افغانستان اور پاکستان کے درمیان حالات جو ہیں وہ ہمیشہ خراب رہیں۔ اب جو افغانستان کی اندرونی صورتحال ہے وہ اتنی خوفناک ہو چکی ہے کہ سرحدوں پر بھی اس کو پوری دنیا کے لیے اتنا خطرہ قرار دیا گیا ہے۔ اور یہ جو ایک آپ کے سامنے عالمی امن اشاریے میں 163 کل ممالک میں سے 198 نمبر پر یہ نہیں ہے، میں آپ کو بتاؤں یہ 163ویں نمبر پر ہی ہے۔ یہ حقیقت میں دنیا کا اس وقت سب سے غیر محفوظ
محفوظ ملک بن چکا ہے، اس کے اپنے لوگوں کے لیے بھی اور بیرونی دنیا کے لیے بھی۔ بالکل۔ میں ایک بات یہاں آپ کو بڑی کلیئر بتاؤں کہ دیکھیں پاکستان کبھی بھی یہ نہیں چاہتا کہ افغانستان کمزور ہو۔ اس کی وجہ کیا؟ دیکھیں آپ کے ہمسایوں کا مضبوط ہونا آپ کی سیکیورٹی کی علامت ہے اور آپ کی ضمانت ہے اس چیز کی۔ کیوں؟ آپ کی جب تک دیواریں مضبوط نہیں ہوں گی، آپ کے جو ہمسایہ ممالک ہیں حقیقت میں وہ آپ کی دیواریں ہیں۔ اگر افغانستان کمزور ہوتا ہے تو الٹیمیٹلی اس میں پاکستان کا نقصان ہے، اور پاکستان کی حکومت اور اس کے بڑے ادارے اس بات کو سمجھتے ہیں۔ واقعی صاحب پاکستان کو اس چیز کا اطلاق ہے کہ افغانستان کو کمزور نہیں ہونا چاہیے، لیکن افغان رجیم جو ہے وہ کمزور کرتی جا رہی ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ غربت، بے روزگاری میں اضافہ ہو رہا ہے، اور لوگوں کی جو حالت زار ہے وہ بھی دیکھنے کے لائق ہے، اور یہی وجہ ہے کہ وہاں پہ سر جو پورا خطہ ہے وہ پورے خطے کے لیے خطرہ بنتے جا رہے ہیں۔ ایک تو اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ایک ان الیکٹڈ گورنمنٹ ہے، اس کو کسی قسم کی کوئی سپورٹ حاصل نہیں ہے عوام کی جانب سے۔ جب اس طرح کی حکومتیں بنتی ہیں نا تو وہ پھر اسی طرح کے غیر قانونی کام کرتے ہیں۔ ان کی رٹ نہیں ہے پورے افغانستان میں، یہ اب ساری دنیا کو پتہ ہے۔ ایک مخصوص ایسے علاقے ہیں جہاں پہ طالبان نے زبردستی اپنی حکومت قائم کی ہے، لیکن اس کے علاوہ افغانستان کا بہت سارا ایریا ایسا ہے جو افغان حکومت کے آؤٹ آف کنٹرول ہے، جس کی وجہ سے وہ پوری دنیا کے لیے اور پوری دنیا کے امن کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ بن چکا ہے۔ پاکستان کی یہ خواہش ہے، اور یہ جتنے مذاکرات ہوئے ہیں اس کے پیچھے اصل روح یہ ہے کہ افغان حکومت بھی پراپر کوئی گورنمنٹ ہو، الیکٹڈ گورنمنٹ ہو جس کو عوام کی سپورٹ حاصل ہو، اور اگر افغانستان مضبوط ہوتا ہے تو اس میں پاکستان کا فائدہ ہے۔ نہ جانے یہ بات افغانستان کے لوگ اور افغان کی حکومت چاہے وہ الیکٹڈ ہو ان الیکٹڈ ہو، وہ پتہ نہیں کب سمجھیں گے یہ بات کہ پاکستان ہمارا ایک برادر اسلامی ملک ہے اور وہ ہمارا کبھی نقصان نہیں چاہے گا۔ میں آج بھی آپ کو بتا رہا ہوں کہ پاکستان کی حکومت، پاکستان کے مسلح افواج اور ادارے کسی صورت افغانستان کا نقصان نہیں چاہتے، لیکن جب وہ بھارت کے ہاتھوں میں کھیل کر پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا تو پھر اس کا جواب تو پھر ان کو ملے گا۔ عرفان فانی صاحب آئی آر ایکسپرٹ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ فانی صاحب آپ سے سوال یہ کرنا چاہوں گی، جو افغانستان کی صورتحال ہے خاص طور پہ معاشی بحران کی ہم بات کریں، سر یہی وجہ بنتا ہے کہ نوجوان جو ہے وہ شدت پسندی میں ملوث ہوتے ہیں۔ اگر افغانستان میں امن نہیں ہوگا تو پورا خطہ اس سے متاثر ہو رہا ہے پاکستان کے ساتھ ساتھ۔ سر کیا وجوہات ہیں کہ افغانستان اپنا ریلیشن شپ بھارت کے ساتھ بہت سٹرونگ کرتا جا رہا ہے، جبکہ اس کو پتہ بھی ہے کہ اس سے فائدہ انہیں کچھ نہیں ہوگا بلکہ ان کو نقصان ہوگا اور بھارت کو فائدہ ہوگا؟ کیوں نہیں سمجھ رہی ہے؟ دیکھیں ویریا، ایک بات تو یہ ہے کہ یہ جو رومانس ہے نا انڈیا کا اور افغان طالبان رجیم کا اس وقت، یہ کوئی پرماننٹ یا مستقل یا لانگ ٹرم بالکل بھی نہیں ہے۔ کچھ ہی عرصے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ یہی انڈین میڈیا جو ہے یہ طالبان کے لیے دہشت گرد کی گردان کرتا ہوا آپ کو نظر آئے گا، اور ان کو اس خطے کے لیے تھریٹ کا کوئی کانٹیکسٹ میں پریزنٹ کرتا ہوا نظر آئے گا۔ کرنٹلی جو سچویشن بن چکی ہے افغانستان کے اندر، ابھی آپ دیکھتے ہیں کہ کل وہاں پہ پنجشیر کے مقام سے جو وہاں پہ نیشنل ریزسٹنس فرنٹ جو ہے وہاں پہ احمد شاہ جو مسعود کی سربراہی کے اندر کابل کے اندر ایک ڈرون اٹیک ہوتا ہے۔ پہلے جو فیکشنز تھے طالبان کے اندر، جو فیکشنز ہیں ان میں جو ڈویژن ہے اور جو ڈیفرنٹ وہاں کے پہ گروپس ہیں، القاعدہ ہے، داعش ہے، اور جیسے کہ ابھی وہ کہہ رہے تھے بیگ صاحب بھی کہ یہ ایک گڑھ بن چکا ہے پوری دنیا کے اندر۔ جتنے بھی ملیٹنٹ، شدت پسند، دہشت گرد جو لوگ ہیں ان کا یہ گڑھ بن چکا ہے، اور وہیں پہ وہ سارے کے سارے موجود ہیں، اور یہ ایک ٹریننگ سینٹر ہے ایک طرح سے، اور سارے کے سارے اپنے مفادات کی وہاں پہ جنگ لڑ رہے ہیں۔ لہٰذا کبھی بھی افغانستان کے اندر مستقبل قریب کے اندر اگر آپ یہ سوچیں کہ وہاں پہ کوئی امن قائم ہو جائے گا تو وہ مجھے تو ایک طالب علم آئی آر کا ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہا ہے۔ اور اس وقت جو ڈرون اٹیک ہوا ہے کابل کے اندر، پھر اٹیک ہوا ہے، اور وہاں پہ ایک انٹیلیجنس کا جو بندہ تھا افغان طالبان کا، ملا نعمان، وہ مارا گیا ہے، اور پھر اس کے ساتھ ایک مہمان موجود تھا، وہ کس ملک سے تھا ابھی تک اس کے اوپر خاموشی ہے، اور وہ بھی مارا گیا ہے۔ اب یہ جو ڈرون ٹیکنالوجی ہے وہ وہاں پہ کن کے پاس ہے، اور طالبان کے دشمن افغانستان کے اندر کون ہیں، تو ان کی جو آپس میں ٹسل ہے۔ اور پھر مزے کی بات بتاؤں، یہ طالبان نے پھر پنجشیر علاقے کے پیچھے
کیا انہوں نے نیشنل ریزسٹنس فرنٹ کا, اور وہاں پہ جا کے انہوں نے بھی ڈرون اٹیک کیا, لیکن ڈرون اٹیک کے نتیجے میں طالبان ہی مارے گئے. تو گزشتہ روز وہاں پہ جو طالبان ہیں, ان کے پاس جو ٹیکنالوجی اگر موجود بھی ہے تو ان کو چلانا ان کو نہیں آتا ہے. اگر ان کے پاس جہاز ہیلی کاپٹرز موجود بھی ہیں تو ابھی یہ تربیت لے رہے ہیں کہ ان کو چلایا کیسے جائے گا. یہ ایک عام جو اسلحہ ہوتا ہے ان کو چلانے کے اوپر ان کی ایکسپرٹیز ان کے پاس موجود ہیں. اور اس خطے نے جہاں پہ دیکھیں اس وقت افغانستان آپ نے کہا کہ مستقبل قریب میں آپ کو افغانستان میں امن ہوتا نظر نہیں آ رہا. اگر افغانستان میں امن نہیں ہوگا تو یقیناً اس کے اثرات پاکستان پر بھی پڑیں گے. بالکل, دیکھیں اس کے اثرات صرف پاکستان پر نہیں پڑ رہے. ابھی گزشتہ ہفتے تاجکستان کے اوپر انفلٹریشن ہو رہی تھی اور تاجکستان کے اوپر حملہ ہوا ہے طالبان کی طرف سے, اور تاجکستان کی جو گورنمنٹ ہے انہوں نے اپولوجی کا کہا تھا طالبان کو. اور پھر آپ دیکھتے ہیں کہ وہ صرف اس خطے تک محدود نہیں ہے یہ طالبان کا کام. تو یہ جو شدت پسندی کا جن ہے وہ اس وقت پوری دنیا میں پھیل چکا ہے. چین کے لوگ اس خطے کے اندر, چین جو ہے وہ اپنے تعاون کو لے کے, اپنی اکنامک کوآپریشن کو لے کے بہت زیادہ سینسٹیو ہے. تو وہ چائنا کے اگینسٹ جب چائنیز کو مارنا شروع کر دیتا ہے, وہ تاجکستان جو تاجک کے اندر ریزسٹنس گروپ ہیں وہ تاجک کو سپورٹ کر رہے ہیں. متاثر ہوا ہے خطے کے ساتھ ساتھ. اگر ہم عالمی طاقتوں کی بات کریں تو چغتائی صاحب, عالمی طاقتیں بھی جارحانہ پالیسی اپناتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. ہم نے دیکھا ہے کہ امریکہ ایران کو دھمکی دے رہا ہے, ایران نے جواباً امریکہ کو دھمکی دی ہے. سر یہ کیا چل رہا ہے, عالمی امن کے لیے کیا پیغام ہے, اور ایسے میں پاکستان کا جو ابھرتا ہوا امیج ہے, پاکستان کہاں پہ سٹینڈ کرتا ہے؟ میں ڈاکٹر صاحب کی بات سے بالکل اتفاق کرتا ہوں جی. پوری صورتحال میں اضافہ ایک کروں گا کہ ان کے پاس اسلحہ بہت زیادہ ہے. صحیح. اور وہ امریکی اسلحہ ہے, وہ اس میں ٹینک بھی ہیں, بختر بند بھی ہیں, طیارے بھی ہیں, اور ڈھیروں لگے ہوئے ہیں. اربوں ڈالر خربوں ڈالر کے وہ اسلحہ موجود ہے جن کو چلانا نہیں آتا. پورا مسئلہ یہ ہے ان کا, اور وہ خطرناک صورتحال ہے. امریکہ خود کہتا ہے کہ واپس کرو, کب واپس لینا چاہے گا وہ بغرام بھی واپس لینا چاہ رہا ہے. اینی وے, تاجک والی بات آئی تو تاجکستان والا جو بات ہے بہت سیریس ہے. بہت تاجک رہتے ہیں افغانستان میں, ان سے جھگڑا مول لینا بہت خطرناک ہوگا ان کے لیے, بہت خطرناک ہوگا. ادھر پشتون ہیں, ادھر تاجک ہیں, یہ پس جائیں گے بیچ پہ. اب بات ہے امریکہ کی. امریکہ نے جو کچھ کہا ہے وہ دیکھیں, ٹرمپ صاحب جو کچھ کہتے ہیں اس پر عمل تو کرتے ہیں وہ, بالکل یہ پتہ ہے آپ کو. پہلے انہوں نے کہا تھا ہم ان کے ایٹمی مراکز کو تباہ کر دیں گے. ہم لوگوں نے کہا نہیں, بہانہ کر رہا ہے, مذاق کر رہا ہے, مسخرہ آدمی ہے. انہوں نے کر دیا, اور دکھایا بھی. وہ جہاز دکھایا انہوں نے, بم گرتے ہوئے دکھایا. بالکل ایسا ہی. تو میں اس کو بہت سیریس لیتا ہوں اس صورتحال کو. اس وقت بھی ایران نے کہا تھا, ایران نے اسرائیل سے بھی کہا تھا ہم تمہیں تباہ کر دیں گے. امریکہ سے بھی کہا تھا تم نے ہم پہ حملہ کیا تو پچھتاؤ گے. اب پھر وہی بیانات ہیں, اب پھر صورتحال یہی ہے کہ ایران کہہ رہا ہے کہ عالمی امن جو ہے وہ خطرے میں نظر آ رہا ہے آپ کو؟ عالمی امن اس طرح تو خطرے میں نظر نہیں آ رہا کہ تھرڈ ورلڈ وار ہو جائے. اچھا. لیکن مجھے زیادہ خطرہ جو ہے وہ بحر احمر سے ہے. اچھا. کہ بحر احمر کی صورتحال جو بننے جا رہی ہے. دیکھیں ایران ہے, ایران سے اگر تھوڑا متعلق ہو جائے تو حوثی قبائل ہے, ٹھیک ہے, حوثی فورس ہے یمن کی. یمن بحر احمر میں صومالی لینڈ ہے. صومالی لینڈ کو اسرائیل نے تسلیم کر لیا ہے. کل رات کو سلامتی کونسل نے مذمت کی ہے اس کی. سر آپ کا پوائنٹ نصیر واغہ صاحب, پاکستان کا سٹیٹس اب پہلے جیسا نہیں رہا. اس سال میں ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان کا سٹیٹس جو ہے وہ بہت تبدیل ہو گیا ہے. سر اگر ہم اپنے تعلقات کی بات کریں تو ہمارے امریکہ کے ساتھ بھی بہت بہتر تعلقات ہیں, ایران کے ساتھ بھی تعلقات سامنے ہیں. سر اگر ایران اور امریکہ کے تعلقات کچھ خراب ہوتے ہیں یا اس میں کچھ خرابی آتی ہے تو پاکستان کا جو سٹینڈ ہے اور پاکستان کی پوزیشن جو ہے اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ نے دیکھا اس سے پہلے بھی اس طرح کی صورتحال پیدا ہو چکی ہے جب ایران اور امریکہ کے درمیان تعلقات کشیدہ ہوئے. اور یہ بات اب کی نہیں ہے, یہ مسئلہ بہت پرانا ہے کیونکہ امریکہ جو ہے وہ کسی صورت بھی ایران کو جوہری ہتھیار بنانے اور ان کے تجربات کرنے کی اجازت نہیں دے رہا. یہ آج کی بیماری نہیں ہے, بڑے عرصے سے یہ معاملات خراب ہیں. لیکن پاکستان نے کمال اسٹریٹجی رکھی, اپنا ایسا طریقہ کار اور اس طرح دونوں ممالک سے اپنے
ताल्लुकात रखे कि दुनिया हैरान थी कि ना तो ताल्लुकात अमेरिका से ख़राब हुए और ना ही ताल्लुकात ईरान से ख़राब हुए। इन्होंने स्ट्रेटजी ये अपनाई कि ठीक है, दोनों ममालिक के ये अपने मसाइल हैं, वो किस तरह इसको हल करते हैं। लेकिन एक बात तो तय है कि ईरान पाकिस्तान का मुस्लिम भाई मुल्क है, यानी हम मज़हब को तो कभी छोड़ नहीं सकते कि हम सारे मुसलमान हैं, और यकीनी तौर पर हमें हर हाल में ईरान के साथ खड़ा तो ज़रूर होना पड़ेगा, मगर मेरिट पे। पाकिस्तान ने जब भी कोई इंस्टेंस लिया है तो उसने मेरिट पे लिया है। अगर उसमें अमेरिका के और ईरान के दरमियान ब्रिज बनने की ज़रूरत पेश आई तो भी पाकिस्तान ने अहम किरदार अदा किया, और इस खित्ते के अमन को बहाल रखने के लिए और अपना बेहतरीन किरदार आज तक पाकिस्तान अदा करता रहा है। आप देख लीजिए, मैं बार बार माजी की बात आपको कर रहा हूं कि माजी में पाकिस्तान ने कोई ऐसा रोल अदा नहीं किया कि पूरी दुनिया, नॉट ओनली मुस्लिम दुनिया बल्कि पूरे इंटरनेशनल लेवल पे पाकिस्तान का जो फेस है, जो इमेज है, वो हमेशा बड़ा पॉजिटिव रहा, और इसको हमारे मुखालिफ ममालिक ने भी इस चीज़ का एतराफ़ किया। असल मसला तो आज आके फिर भारत का आता है। भारत इस तरह की सिचुएशन पैदा करना चाहता है कि जब अमेरिका और ईरान के दरमियान ताल्लुकात ख़राब हों तो वो कोशिश करता है कि पाकिस्तान को किसी तरह से बदनाम किया जाए और ये कहा जाए कि पाकिस्तान जो है वो ईरान के साथ मिला हुआ है। हालांकि पाकिस्तान ने कभी भी ना तो ऐसा जेस्चर दिया है, ना ही कोई ऐसे सबूत मिले हैं। अच्छा वाक़ई साहब, नेतन्याहू जो है वो साथ साथ ईरान के पाकिस्तान को भी धमकी दे चुका है, तो पाकिस्तान को इस हवाले से चौकन्ना रहने की ज़रूरत है? जी, यकीनी तौर पर देखिए ना, उन्होंने कितने खौफनाक अंदाज में इस तरह की धमकियां दी। एक बार नहीं, मुतअद्दिद बार नेतन्याहू ये बातें करता रहा, और पाकिस्तान ने फिर भी अपना जो इंटरनेशनल किरदार है, जो एक अपनी उसका एक बेहतरीन स्ट्रेटजी पाकिस्तान सामने लेके आया, जिसमें हमारी मौजूदा हुकूमत का और हमारी मुसल्लह अफवाज का किरदार बड़ा ही अहम है। यहाँ एक बात मैं ऐड करना चाहता हूँ कि अफगानिस्तान के बारे में पाकिस्तान इस वजह से भी परेशान हमेशा रहता है कि देखें, आज आके हैं तो वो मुसलमान, जब भी अफगानिस्तान किसी किस्म की कोई इस तरह की कार्रवाई दहशतगर्दी की करता है, इस वक्त वो पूरी दुनिया में जो है वो बदनाम हो चुका है कि यहाँ कितने बड़े गिरोह हैं जो इंटरनेशनल लेवल पे दहशतगर्दी कर रहे हैं, और जब अफगानिस्तान का नाम आता है तो मुसलमानों का नाम आता है। तो बदबख्ती ये है कि वो मुसलमानों का फेस खराब कर रहा है अफगानिस्तान। बिल्कुल सही है। फानी साहब, आलमी अमन के लिए पाकिस्तान क्या अदा कर सकता है? देखें, पाकिस्तान जब से बना है तब से लेके आज तक उन ममालिक में से होता है जिसने दुनिया के अंदर अमन कायम करने के लिए यूनाइटेड नेशंस के जो पीस मिशन होते हैं, सबसे ज्यादा पीस मिशन पाकिस्तान की तरफ से दुनिया से गए हैं, और यूनाइटेड नेशंस की तरफ से अब मुख्तलिफ जो उनके सेंट्रल पॉइंट हैं वो भी पाकिस्तान में बनाया गया कि पाकिस्तान ने दुनिया के अंदर अमन के क़याम के लिए जो उसकी काविशें हैं वो हमेशा से बहुत अच्छी रही हैं। लेकिन मैं यहाँ पे बेग साहब की बात को सेकंड करते हुए आगे बढ़ना चाहूंगा कि इस वक्त जो मशरक़ वस्ता की सूरत हाल हो चुकी है, और जो नॉर्दर्न अफ्रीकन कंट्रीज के अंदर अगर एक मुल्क के अंदर दो ममालिक के इंटरेस्ट कन्वर्ज हो रहे हैं तो दूसरे के अंदर डाइवर्ज हो रहे हैं, तो ये जो कन्वर्जेंस एंड डाइवर्जेंस ऑफ इंटरेस्ट है मुख्तलिफ जगहों के ऊपर, तो इस वक्त दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों के अंदर, चाहे वो स्पेशली मशरक़ वस्ता का इलाका हो या ये जो ईरान है, ये जो जगह है, ये वो जगह है जो कि फ्लैश पॉइंट इस वक्त दुनिया के बन चुके हैं, जहां से ये जो फ्लैश पॉइंट्स के अंदर से जब ये राख उभरेगी तो इसका जो लपेट के अंदर पूरी दुनिया आ सकती है। और उधर से इस वक्त नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इस वक्त वहां पे मिल रहे हैं अमेरिका के अंदर। और ये जो सोमालीलैंड की बात कर रहे थे बेग साहब, सोमालीलैंड को इसलिए इजराइल ने रिकॉग्नाइज किया है कि इस वक्त जो गाजा के अंदर जो पैलेस्टीनियन है, अरब पैलेस्टीनियन, उनको जहाजों में भर भर के उस सोमालीलैंड के अंदर ले जाया जाएगा और वहां पे उनको रिलोकेट किया जाएगा, क्योंकि अब इजराइल का जो सबसे बड़ा क्वेश्चन है मिडिल ईस्ट के अंदर, वो सारे का सारा अरब है कि इन अरबों का मैं क्या करूं, इन गजा के लोगों का मैं क्या करूं। 20 जो लाख। और फानी साहब, ये भी कह दिया ट्रंप ने कि जो रीलोकेट हो रहे हैं वो वापस भी नहीं आ सकेंगे। हाँ, वो वापस देखें, इससे पहले भी मिलियंस की तादाद में जो रिफ्यूजीज हैं वो दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के अंदर इस वक्त पैलेस्टाइन के इस वक्त आबाद हैं, और इस वक्त जो इजराइल और पैलेस्टाइन के दरमियान जो एग्रीमेंट जहां पे नहीं भी हो रहे हैं उनके अंदर ये जो पॉइंट है रिफ्यूजीज वाला, ये भी बड़ा अहम है। पैलेस्टाइन ये कहता है कि जितने भी हमारे रिफ्यूजीज इस वक्त दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों के अंदर मिलियंस की तादाद के अंदर, ईरान के अंदर, टर्की के अंदर और दीगर ममालिक में मौजूद हैं, वो भी वापस पैलेस्टीन के अंदर आएंगे। लेकिन इजराइल और अमेरिका जो है वो इस वक्त
وقت غازہ کو ایک ایسا خطہ بنانے کی طرف جا رہے ہیں کہ جہاں پہ وہاں عام جو پیلسٹینین ہے وہاں پہ رہنے کے لیے ان کے لیے کچھ نہ بچے. اس وقت وہ ایک ربلز ہے اور ایک سینٹر آف ربلز کے اندر اوپر سے طوفان آ رہے ہیں, سردی دن بہ دن بڑھ رہی ہے, بچے, صحت کے مسائل, سارا کچھ وہاں پہ, اور دنیا خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے. ڈاکٹر عرفان فانی صاحب آئی آر ایکسپرٹ ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. ناظرین ہمیں بریک پہ جانا ہے, بریک سے جب واپس آئیں گے تو ناصر بیگ چغتائی صاحب اور نصیر واگا صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود ہوں گے. بات کریں گے ہم پاکستان کے معاشی ہب کراچی کی, جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں مین ہولز کی باعث موت بانٹتا ہوا نظر آ رہا ہے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. سال 2025 کی بات کریں تو کراچی میں مین ہولز اور نالوں میں گر کر جو اموات ہوئی ہیں ان کی مجموعی جو تعداد ہے وہ 27 ہو گئی ہے. ان میں 3 سالہ معصوم ابراہیم اور کل 8 سالہ اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا جس کا نام دلبر بتایا جاتا ہے وہ بھی شامل ہے. ناصر بیگ چغتائی صاحب, یہ جو اموات ہوئی ہیں 27 اموات, سر یہ حادثہ کہیں گے آپ یا پھر یہ ایک جرم ہے اور کسی کی غفلت ہے اور خواب غفلت سے کہ بیدار نہیں ہو رہے؟ یہ واقعہ ہے, حادثہ بھی نہیں ہے. غفلت میں اس لیے نہیں کہوں گا کہ یہ جو علاقے کے لوگ ہیں ان کی بھی ذمہ داری تھی کہ وہ دیکھتے کیا ہوا, کس طرح ہوا. 2 واقعات ہوئے ہمارے یہاں. ایک نیپا پہ ہوا ہے جہاں بچہ کودتا کھیلتا ہوا گٹر میں جا گرا بھاگتا ہوا جی, اور ایک یہ ہوا ہے. یہ دونوں واقعات نہیں بلکہ جتنے واقعات آپ نے بتائے 24 کے 24 واقعات دل خراش واقعات ہیں. یہ واقعات دل پھاڑ دیتے ہیں انسان کا. اس کو پھر خیال آتا ہے اپنے بچوں کا جی, کہ اگر میرا بچہ اس جگہ ہوتا ہے میں کیا کرتا, مجھ پر کیا بیتتی. پھر اس کے بعد اندازہ پھر جب بھی وہ دیکھتا ہے کہ لوگ ایک دوسرے پہ الزام لگا رہے ہیں کہ اس کی ذمہ داری ہے, نہیں یہ اس کی ذمہ داری ہے, تو اور غصہ آتا ہے اور تیش آتا ہے اور بے بسی کا احساس ہوتا ہے اور آنسو آتے ہیں. لیکن یہ کہہ دینا صرف کہ یہ مسٹر اے کی ذمہ داری ہے غلط ہے, مسٹر بی کی ذمہ داری یہ بھی غلط ہے. صحیح. میری اپنی جو اسسمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ یہ اوورال معاشرے کی ذمہ داری ہے. اچھا, جب پاکستان میں کراچی میں یو این کونسلز لوکل باڈیز بن گئی تو یو این کونسل کا بھی کوئی کام ہوتا ہے, اور یو این کونسل میں آپ نے جملہ استعمال کیا لاوارث کراچی, جی, تو لاوارث کراچی کے وارث تو وہاں بیٹھے ہوئے ہیں یو این کونسلز میں, وہ کام کیوں نہیں کرتے؟ جبکہ بقول میئر پتہ نہیں جھوٹ بول رہا ہے سچ بول رہا ہے, ان کو صرف ڈھکن لگانے کے 1 لاکھ روپے مہینہ ملتا ہے. یہ بھی چھوڑیں, آج میئر نے جو کہا ہے پھر بقول ان کے کہ اس گٹر پہ محلے والے بتا رہے ہیں کہ ڈھکن موجود تھا جو ہٹایا گیا ہے. یہ ایک بڑی ہمارے بیماری ہے کراچی میں. چوری ہونا سامان کا, پلوں سے راڈس چوری ہونا. نادا خان گوٹ کا پل ہے ہمارا, وہ توڑنا ہے اسی وجہ سے کہ وہاں چوری چرسیوں موالیوں نے راڈ چوری کر کے آئرن چوری کر کے اس کو ناکارہ کر دیا ہے. میں نے رات کو ایک بار ویڈیو بنائی حسن اسکوائر سے, کوئی 11 فٹ کا پائپ تھا, وہ توڑ کے نکال کے لے جا رہے تھے, تو میں نے پوسٹ کر دی, بندے پکڑے گئے خیر وہ شیرشاہ سے, اور سب کے سب غیر مقامی لوگ تھے. تو یہ جو لیکن مجھے پتہ نہیں کہ ڈھکنے کتنے قیمتی ہوتے ہیں کیا ہوتے ہیں. تو جب صورتحال یہ ہے اور علاقے کا آدمی بتا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کا کی یونین ہے, پی ٹی آئی کے چیئرمین صاحب یہاں بیٹھتے ہیں اور انہوں نے کبھی علاقے میں آنے کی زحمت گوارا نہیں کی. میئر پہنچا ہے, ڈپٹی میئر پہنچا ہے. کراچی میں ڈھکن لگانا کوئی مسئلہ نہیں ہے, صحیح, گٹروں کو کور کرنا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایک ٹرک نکالتے ہیں, 2 ٹرک نکالتے ہیں ایک یونین کونسل میں, وہ علاقوں کو چیک کرتے چلے جائیں اور کام ہوتا چلا جائے گا وہ. لیکن اس کے بعد یہ بھی دیکھنا ہے نا کہ اس کے بعد کیا ہو رہا ہے, کیا لوگ اپنی ذمہ داری ادا کر رہے ہیں, کیا کمیونٹی اپنی ذمہ داری ادا کر رہی ہے, کیا سوشل سوسائٹی جو ہے سول سوسائٹی وہ کچھ کام کر رہی ہے, کیا گورنمنٹ کوئی کام کر رہی ہے, یا کراچی کے جو وارث اپنے آپ کو کہتے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں. ان کے علاقے میں بھی ہو چکا ہے نا,
बिल्कुल सही है। पीटीआई जो सर, आपने कराची के वारिसों की बात की है, अभी तक तो हम यही कंफ्यूज हैं। वागा साहब, इस कंफ्यूजन को आप प्लीज सुलझाइए, इस गुत्थी को सुलझाइए। आखिर कराची का वाली वारिस है कौन? और सर, ये जो गटर का ढक्कन है, ये कितने में बिक जाता होगा? और इतना ये मौमा बना हुआ है, गटरों के ढक्कन लगना मसला है या उनको बचाना मसला वहां पे बना हुआ है? इससे बड़ी दुख और अफसोस की क्या बात है कि आज की दुनिया में हम गटरों के ऊपर ढक्कन ना होने के इशू को डिस्कस कर रहे हैं। मेरा ख्याल है कि इससे बड़ी बदबख्ती, क्योंकि सर इससे बड़ी जानें जा चुकी हैं इस मुल्क की, इससे बड़ी बदबख्ती क्या हो सकती है कि दुनिया कहां से कहां चली गई है। आपने कभी देखा है कनाडा में, अमेरिका में, चाइना में, लंदन में कहीं कोई इस तरह के गटर हों या कोई इस तरह के ढक्कन हों? या चलो शायद वो चोरी नहीं करते होंगे, लेकिन ये सारा सेटअप ही गलत है। असल बात यह है कि जब ये ढक्कन बनाते हैं, अब हम अपने पाकिस्तानी सिस्टम की तरफ ही आ जाते हैं, ये चोरी क्यों होता है? असल बात यह है कि जो कई ऐसे लोग हैं जो मनशियात के आदी हैं, इस ढक्कन के इर्द गिर्द एक लोहे का रिंग लगा होता है। ठीक है। वो लोहे का रिंग जो है वो ढक्कन तोड़ते हैं, उसमें से सीमेंट बजरी निकालते हैं और वो जाके बेच के कोई क्या 100-200 रुपए का बिकता होगा और वो मनशियात खरीद लेते हैं। बात यह है कि इस लोहे की जगह आप इस तरह का कोई प्लास्टिक नुमा कोई ऐसी चीज लगाएं जो बिक ना सके। अच्छा, या फिर इतने आला मटेरियल से आप उसके अंदर सीमेंट और बजरी ही इतनी आला लगा दें कि ताकि वो कोई बेच ही ना सके। इससे अगली बात यह है कि कराची शहर में जहां 27 लोग 2025 में मर चुके हैं, क्या इससे ये कोई मुश्किल काम है कि अवाम को यह कहा जाए कि जहां आपको खुला ढक्कन वाली जगह मिले, एक तस्वीर लें और इस ऐप पे अपलोड कर दें और वो गवर्नमेंट के 2 बंदे बैठ के देखते रहे? यार, करोड़ों अरबों रुपया लग रहा है वहां पे कराची के निजाम पे। ये कौन सा 27 जानें चली गई हैं और हम अभी तक गटरों के ऊपर ढक्कन नहीं लगा सके। इससे बड़ी बदबख्ती, नाकामी, ये सियासी हो, ये इंतजामी हो, ये माशरती हो, ये कोई भी हो, इससे बड़ी नाकामी और कोई नहीं हो सकती। और एक बात, ये वो केसेस हैं जो रिपोर्टेड हैं, जो मीडिया पे आ रहे हैं। और कराची जैसे बड़े शहर के बारे आप देखें, बाकी शहरों में क्या होता होगा, हैदराबाद में, इवन लाहौर में, इवन फैसलाबाद में, मैं अकेले सिर्फ सिंध की बात नहीं करता, केपीके में होंगे, बलोच, लेकिन ये वाले मसाइल वाकई सब कराची में ज्यादा हैं। सबसे ज्यादा ये मसाइल कराची में क्यों है? अच्छा, मुर्तजा वहाब साहब वहां क्या कर रहे हैं? इतना बड़ा शहर, इतना बड़ा उनके पास बजट है, अगर वो 27 लोग जान से चले गए ना, मेरा ख्याल है कि इससे बड़ा दुख और क्या हो सकता है वहां की हुकूमत के लिए, वहां के निजाम के लिए। उनको तो आगे बढ़ना चाहिए। मैं बार बार कह रहा हूं, आप एक तस्वीर लें, ऐप बनाएं, उनमें बताएं कि यहाँ ढक्कन नहीं है। सर, अमीर जमात इस्लामी मोनम जफर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मोनम जफर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, कराची में जो हो रहा है, साल 2025 में 27 अमवात हो चुकी हैं मैन होल में गिरने से और नालों में गिरने से, जिसमें बच्चे भी शामिल हैं। सर, कौन है कराची का वाली वारिस? इंतजामिया कहाँ है? तो अफसोसनाक सूरत है कि लोग अपने पैरों के लाशें खा रहे हैं और कराची में 27 अफराद जो है साल जांबाज हुए हैं अब ये नालों में गिर के, गटर में गिर के, और जिनमें से 7 बच्चे शामिल हैं। अब कल जो वाक़या हुआ, दिलबर अली 8 साल बच्चा, वालिदैन का इकलौता बच्चा घर के बाहर निकला, हो रही थी घर के बाहर, और वो नाले में गिर गया और उसकी डेथ हो गई। तो जिम्मेदार तो हुकूमत है जिसके पास इख्तियार है, और जो इख्तियार जो ना डेवोल्यूशन ऑफ पावर कर रही है और ना ट्रांसफर ऑफ पावर कर रही है, ये वो लोग हैं जो पूरे इस सिस्टम पर, यानी सिस्टम के नाम से पूरे सूबे पर काबिज हैं। ये ना लोगों को इख्तियार देना चाहते हैं। ये जमहूरियत पढ़ते हैं। 18वीं तरमीम के बाद इन्होंने डेवोल्यूशन ऑफ पावर नहीं की। अब ये देखें ये मसला क्यों है कि कराची वाटर एंड सीवरेज कॉर्पोरेशन, ये जो है इसके चेयरमैन मुर्तजा वहाब साहब हैं, डेवोल्यूशन ऑफ पावर हुई नहीं, टाउन को जवाब दे नहीं है वाटर एंड सीवरेज कॉर्पोरेशन, यानी पानी और सीवरेज टाउन चेयरमैन को जवाब दे नहीं है। चाहे वो टाउन चेयरमैन पीपीपी का हो, चाहे वो जो है वो जमात इस्लामी का हो, चाहे पीटीआई का हो, उसको ना वो जवाब दे है, ना उसकी बात सुनने का जो है पाबंद है वाटर एंड सीवरेज कॉर्पोरेशन, इतना अहम महकमा। तो जब कुछ सूरत होगी, जब कचरा उठाने का महकमा जो है सूबाई हुकूमत के पास होगा और वो नीचे पावर देने के लिए तैयार नहीं होंगे, तो फिर आप किस बात की जमहूरियत कर रहे हैं? आपकी जमहूरियत तो विरासत और वसीयत में चल रही है। सारी जमहूरियत जो है वो आप लोगों को निचली सतह पे इख्तियार देने से आप डरते हैं। आप जो है वो बाइख्तियार बल्दियात
सिक्योरिटी निजाम के नाम से आपकी टांगे काटती हैं, और यही कुछ हो रहा है इस वक्त शहर में, जिसका खुमियाजा कौन भुगत रहा है? अवाम। का खुमियाजा शहर कराची के अवाम भुगत रहे हैं, शहर कराची के रहने वाले भुगत रहे हैं। वो शहर टैक्स देता है भाई, मतलब ये शहर कोई ऐसा टैक्स वो नहीं है शहर। आज भी गए गुजरे हालात में पाकिस्तान की मईशत चला रहा है, आपने इस पूरे शहर को खंडरात में तब्दील कर दिया है। कोई प्रोजेक्ट बनते मुकम्मल नहीं होता इनका, जगह जगह टूटी हुई सड़कें हैं, कोई टाइम फ्रेम इनसे पूछे, ये जो है बंगले जागते हैं, ये इनको पता ही नहीं है कोई टाइम फ्रेम। मंसूबे बनते हैं, किसी की चाहत से मंसूबे बन जाते हैं, अंडरपास बना दो, साफ का यहाँ से गुजर होता है, पता चला लोगों का कारोबार ठप हो गया। अंडरपासेस 3-3, 4-4 साल हो जाते हैं। BRT 2016 में एक BRT ग्रीन लाइन का आगाज हुआ, अधूरी छोड़ दी गई, अब जाके मुकम्मल हो रही है 10 साल बाद। ऑरेंज लाइन, औरंगी टाउन, यहाँ एक इलाका है, उसके नाम पर जो है औरंगी टाउन के नाम पे फ्रॉड किया गया है। 2 अरब रुपए खर्च कर दिए 3.5 किलोमीटर की के BRT के ऊपर, उसमें से भी 1.7 किलोमीटर जो है वे पुल है, उसमें सब गाड़ियां चल रही होती हैं। तो ये मजाक है शहर के साथ। अब जहांगीर रोड शहर के वक्त में है, इस रोड पर जो है वो 4थी मरतबा इस रोड का टेंडर हुआ है। 20 में हुआ, 22 में हुआ, कारपेटिंग पहले, उससे पहले 16 में हुआ, फिर 20 में हुआ, फिर 22 में हुआ। ना ड्रेनेज है, ना स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज बनाते हुए वाटर के लिए बनाते हैं, आप जो है वो नाले बनाते हैं, और जो है वो सड़कें टूट जाती हैं, लाखों लोग सफर कर रहे हैं, लोगों की तो मोहन साहब, कराची और कराची के अवाम इसी तरह से लावारिस रहेंगे, कोई वाली वारिस नहीं रहेगा? नहीं, जमात इस्लामी फाइट कर रही है, हर चौक चौराहे पे मुकदमा लड़ रहे हैं कराची का। अच्छा। हम जो है वो अपोजिशन में होकर, जहाँ हमारा जितना हमारा थोड़ा बहुत इख्तियार है, हमें टाउन चेयरमैन हमारे पास है, अल्हम्दुलिल्लाह शहर कराची के लोगों की खिदमत कर रहे हैं। और जहाँ इस बात की जरूरत है कि कराची के राइट्स के लिए, कराची के रहने वाले लोगों के लिए, हक के लिए खड़ा हुआ है, जमात इस्लामी आईना दिखा रही है इन सारे हुक्मरानों को कि जो कभी ई चालान के नाम पे कराची के लोगों से भत्ता वसूल करते हैं, कभी जो है और स्ट्रीट, और एक तरफ जो है वो ई चालान चल रहा है, दूसरी तरफ जाने जहाँ स्ट्रीट क्राइम्स चल रहे हैं, कोई CCTV कैमराज नजर नहीं आते कि जो इन जराइम को रोक सके। बहुत शुक्रिया मोहन ज़फ़र साहब, अमीर जमात इस्लामी कराची हमारे साथ मौजूद थे। और हम तो उम्मीद यही करते हैं कि कोई भी सियासी जमात हो, लेकिन वो कराची के अवाम के लिए सोचे, कराची के बच्चों के लिए सोचे, और उन मसाइल को हल करे जो हम बहुत अरसे से सुनते आ रहे हैं और मसालिस्तान वो बनते जा रहे हैं। नाज़रीन, ब्रेक पे जाने, ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो मुल्क की सियासी सूरत हाल और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अंदरूनी इख्तिलाफात का शिकार है और मुतज़ाद बयानात हमें नज़र आ रहे हैं। नासिर बेग चुगताई साहब, सवाल ये होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर फैसला साजी कौन कर रहा है, और आखिर PTI इतने बहरान का शिकार क्यों है? जी, फैसला साज तो एक ही शख्स हैं जो अडियाला में, बाकी कोई फैसला कर ले वो मनसूख हो जाता है। अभी बलदियाती इंतखाबात के बारे में पार्लिमानी ग्रुप कायम हुआ था, वो तोड़ दिया गया। इसी तरह और भी वाक़यात हुए। तो मेरा ख्याल ये है कि पार्टी में शख्सी हुकूमत है, शख्सी आमरीत है, और वो वहाँ से जो आप जितने भी फैसले कर लिए, सियासी कमेटी, पार्लिमानी कमेटी, वो वहाँ से डिसोन हो जाते हैं, ओहदेदार ख़त्म कर दिए जाते हैं। तो मेरा ख्याल ये है कि एक ही साफ फैसला करते हैं, और यही क्राइसिस है, यही पार्टी की कमज़ोरी है। बहुत बड़ी पार्टी है, वो बहुत बड़ा ग्रुप है, हुजूम है, उसे पार्टी नहीं बना सके आप। और सर, मुज़ाकरात को लेकर जो कन्फ्यूजन है, ये मुज़ाकरात चाहते हैं या मज़ाहमत पे ही ये रहेंगे? नहीं, अभी ना मुज़ाहमत होनी और ना मुज़ाकरात होने। मुज़ाकरात को भी वीटो कर दिया जाएगा अगर तैयार भी हो गए। ज़्यादा से ज़्यादा स्पीकर के मसले पर, सॉरी अपोजिशन लीडर के मसले पर कौमी असम्बली में शायद बातचीत हो जाए, और जो खान साहब ने ही नामजद किया है बंदा अचकज़ई साहब, जो PTI के नहीं है, वो कायदे इस इख्तलाफ हो जाए। अच्छा, तो अब PTI का आदमी तो दिखता रह जाएगा। एक मसला ये भी है, शायद इस पर कोई मसला हल हो जाए से। सही। वाक़ई साहब, तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के लिए संजीदा नज़र आ रही है, और दूसरी तरफ से जो मुज़ाकरात की ऑफ़र होती है, वहाँ संजीदगी आपको महसूस होती है? देखिए, बात यह है कि तहरीक इंसाफ के बहुत सारे जो लोग हैं वो इस वक्त मुज़ाकरात भी चाहते हैं, अमन भी चाहते हैं, और वो ये चाहते हैं कि हम बानी PTI को ग्राउंड रियलिटी से आगाह करें।
کہ اس وقت پاکستان میں ہو کیا رہا ہے، کیا ہمارے فائدے میں ہیں مذاکرات یا ہمارے نقصان میں ہیں؟ فیصلہ تو بالکل ساری دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ جو جیل میں بیٹھا ہوا شخص ہے فیصلہ تو اس نے کرنا ہے، ان بیچاروں کے تو ہاتھ میں ہی کچھ نہیں ہے۔ یہ مذاکرات کرنے کی کوشش کریں گے، وہاں سے ایک ایسا پیغام آئے گا کہ سارا کچھ ٹھپ ہو جائے گا۔ لیکن نظر یہ آ رہا ہے کہ حکومت نے کم از کم پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ میں نے 4 بار مذاکرات کی ان کو دعوت دی ہے کہ وہ آئیں، لیکن یہاں اب مسئلہ کہاں پیدا ہو رہا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ اور بانی پی ٹی آئی چاہتا ہے کہ ہم اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کریں، یہ ان کا پہلے دن سے یہ ڈیمانڈ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کی دوسری بہت بڑی ڈیمانڈ ہے جو کہ شاید مانی ہی نہیں جا سکتی کہ پہلے یہ حکومت ختم کی جائے اور پھر یا تو کوئی نیشنل حکومت بنے، کیونکہ ان کی حکومت تو خیر اب بن نہیں سکتی۔ سر اسی لیے دوسری طرف سے کہہ رہے ہیں نا جائز مطالبات رکھیں، جائز مطالبات، وہ کہتے ہیں جی یہ حکومت ختم کریں، یہ حکومت تو ختم نہیں ہو سکتی۔ بات یہ ہے کہ پھر ہاں ایک ہی حل ہے کہ آپ ان کے کہنے کے مطابق کہ جی آپ ری الیکشن کرا دیں، کوئی نیشنل گورنمنٹ بنا دیں، ان بٹوین اس کو ختم کر کے اس کے بعد پھر جینوئن الیکشن کروا دیں، اور اس کے بعد اگر پھر پی ٹی آئی نے الیکشن کا رزلٹ نہ مانا تو پھر تو یہ کام اسی طرح جاری رہے گا، لیکن پھر ملک اپنے ٹریک پہ نہیں چل سکے گا۔ ملک کو ٹریک پہ چلانے کے لیے آپ کو کچھ لو اور کچھ دو کے فارمولے پر عمل کرنا ہوگا۔ سیاست اسی چیز کا نام ہے۔ اگر آپ ایک ہی چیز پہ ضد کرتے رہیں گے کہ نہیں جی ہم نے تو مذاکرات فلان سے کرنے ہیں، ہم نے ان شرائط پہ کرنے، تو پھر میرا نہیں خیال پی ٹی آئی کا کوئی حل ہو۔ جائز مطالبات ہونے چاہیے، اور حکومت بھی یہ کہہ رہی ہے کہ اگر جائز مطالبات ہوں تو انہیں تسلیم کر کے بات آگے بڑھائی جائے گی۔ ناظرین اجازت دیجیے، پروگرام سے اپنے مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی۔ آپ سے انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔